वाह जनाबे वाला वाह। हम करें तो बिद्दत, देवबंदी और अहले हदीस कुछ भी करता रहे, हम कुछ भी नहीं है, वो दीन है। गुलाम रसूल साहब, देवबंदी अहले हदीस क्या करते हैं? सिर्फ इल्ज़ाम लगाने से नहीं बात चलेगी। देवबंदी और अहले हदीस हमें हर बात का ताना देते हैं कि ये बिद्दत है, वो बिद्दत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ये काम नहीं हुआ, ये बिद्दत, वो काम नहीं हुआ, वो बिद्दत। अब जो इनकी मस्जिदों में कारपेट बिछे हुए हैं, पंखे लगे हुए हैं, लाइटें लगी हुई हैं, क्या ये सारी चीज़ें हमारे, और एक लाउड स्पीकर, ये चार चीज़ें क्या हमारे प्यारे नबी के दौर में कारपेट था, लाइटें थी, पंखे थे, लाउड स्पीकर पर अजान दी जाती थी? नहीं दी जाती थी। तो फिर हमें बिद्दती होने का ताना क्यों दिया जाता है कि ये भी बिद्दत, वो भी बिद्दत? वो खुद करे तो सही, अगर हम करें तो हम बिद्दती, हम जहन्नुम ही होगा। तो ये तो दोनों में आ रहे हैं ना कि हम वो जो कर रहे हैं वो दीन में लिखा हुआ है, जो हम कर रहे हैं हम दीन से खारिज हो गए, हम बिद्दती हो गए। तो ये तो गलत है ना कि बिद्दत बिद्दत बिद्दत, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। गुलाम रसूल साहब, इतने भड़कने की जरूरत नहीं है। आप जो कह रहे हैं कि देवबंदी और अहले हदीस आपको हर बात में बिद्दत बिद्दत का ताना देते हैं, आप इसको शायद मेरा ख्याल है बहुत ज्यादा फील कर रहे हैं। ऐसा नहीं, बल्कि जो बिदात है वो कोई भी करता हो, जो बिदत करेगा यानी जो जुर्म करेगा उसे मुजरिम कहा जाएगा। अगर आप ये अमल कर रहे हैं, जैसे कि इस वक्त हम जश्न विलादत के हवाले से बैठे नहीं, ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, तो उनका कहना यह है, अहले हदीस या देवबंदियों का मानना यह है कि ये दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में नहीं मनाया। अब अगर कोई शख्स मनाता है दीन समझ के, तो वो बिदत का इर्तिकाब करता है। आपने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में पंखे नहीं थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कारपेट नहीं था, लाउड स्पीकर पर आजान नहीं थी, तो आपके कहने का मकसद ये है कि वो भी बिदत है। अच्छा, मैं आपको बताऊं, ये आपका कहना नहीं है, ये आपके जो बड़े हैं उन्होंने आपको सिखाया है, आपने उनकी तकरीरों में सुने ये अल्फाज, क्योंकि ये अल्फाज मैंने भी खुद सुने। उनका दावा यह है, उनका मानना यह है, उनका कहना यह है कि अगर तुम हमको बिदत का लक़ब देते हो कि तुम ये काम करते हो, बिदत तीजा करते हो, 10वां करते हो, 40वां करते हो, कुल करते हो, बरसी करते हो, या ईद मिलादुन नबी, या जो भी इस तरह की चीज जिसे तुम दीन समझ के करते हो, अगर वो हम कहते हैं, यानी उनका कहना यह है कि अगर हम कहते हैं कि तुम बिदत का इर्तिकाब करते हो तो आपको ये चीज बुरी लग रही है, लिहाजा आपने उनको ताना दे दिया, आपने उनसे सवाल कर दिया कि फिर तो तुम भी बिदत हो, तुम्हारी मस्जिदों में कारपेट, तुम्हारे लाउड स्पीकर। तो इसका जवाब मुख्तसर ये है कि सबसे पहले तो समझना ही पड़ेगा बिदत है क्या। जब तक आप ये बात समझेंगे नहीं, तब तक आप जैसे लोग यही सवाल बार बार करते रहेंगे। हर दफा जब भी ईद मिलादुन नबी आता है, आपकी तरफ से सवालात की बौछार होती है कि ये भी बिदत, वो भी बिदत, फिर तो ये भी बिदत, क्योंकि आपको ये ताना शायद बुरा लगता है। लेकिन अगर आप बात समझ लेंगे तो इंशाल्लाह आपको ये बात समझ में आएगी और फिर आप ये किसी को नहीं कहेंगे। देखिए, बिदत को दो तरह से समझिए, एक लुग़वी एतबार से और दूसरा शरीयत की इस्तिलाह में बिदत किसको कहते हैं। लुगत के अंदर लुग़वी एतबार से बिदत कहते हैं किसी नई चीज को। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया, बदिउस समावाति वल अर्द, वो अल्लाह के जिसने बगैर किसी साबिक़ा मिसाल के जमीन और आसमान को बनाया। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में एक जगह बयान फरमाया, कुल मा कुन्तु बिदअन मिनर रुसूल, ए नबी आप इनको कह दीजिए मैं कोई नया नबी नहीं हूँ, मैं कोई नया रसूल नहीं हूँ। मुझे देख के हैरान क्यों होते हो? तो डिक्शनरी के एतबार से अगर आपकी ये बात है तो बिल्कुल दुरुस्त है कि ये कारपेट भी अल्लाह के नबी के दौर में नहीं था, ये पंखा भी अल्लाह के नबी के दौर में नहीं था, इसी तरह लाउड स्पीकर पर जो अजान है वो भी अल्लाह के नबी के दौर में नहीं थी। मौलवी जिस माइक से बोल रहा होता है, तकरीर कर रहा होता है, वो भी अल्लाह के नबी के दौर में नहीं था। सामीन जिस स्पीकर से सुन रहे हैं वो भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में नहीं था। इस सेंस में बोल रहे हैं तो कोई गलत नहीं, क्योंकि बिदअत का माना है नई ईजाद। लेकिन वो चीज जो इस्तिलाह शरीयत के अंदर बिदअत किस चीज को कहते हैं कि जिसके करने पर इंसान जहन्नम में भी जा सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन अहदसा फी अमरिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु फहुव रद्द, पर जिसने मुझे मोहम्मद के लाए हुए दीन के अंदर किसी भी नई बात का इजाफा किया, उसने बिदअत का काम किया, वो अमल मरदूद है। बात यह है कि दीन के अंदर निकाले गए किसी भी नए तरीके को, बिदअत की जो डेफिनेशन मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, अगर आप उसको समझ लेंगे तो इंशाल्लाह मैं समझता हूँ आपकी इस्लाह हो जाएगी और आप इस बात पर सोचने पर मजबूर होंगे कि आज तक मैं जहां पर खड़ा हुआ था क्या वो गुमराही थी। देखिए, शरीयत की इस्तिलाह में बिदअत कहते हैं दीन के अंदर निकाले गए किसी नए तरीके को, वो अमल कि जिसके जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन का तकर्रुब हासिल किया जा सके, हालांकि उस अमल की दलील किताब व सुन्नत में मौजूद ना हो। मुझे उम्मीद है कि मेरी बात आपको समझ आ रही होगी, ये आप समझने की कोशिश करें। बिदअत दीन के अंदर निकाले गए उस नए तरीके को कहते हैं कि जिसके जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन का तकर्रुब हासिल किया जाता हो, यानी उम्मीद रखी जाती हो, और करने पर सवाब और ना करने पर गुनाह का फतवा लगाया जाता हो। अब आप समझिए कि
جو بندہ لاؤڈ اسپیکر پر اذان دے رہا کیا وہ اس بات کی امید رکھتا ہے کہ میں لاؤڈ اسپیکر پر اذان دوں گا تو مجھے زیادہ ثواب ملے گا اور بغیر لاؤڈ اسپیکر کے دوں گا تو مجھے کم ثواب ملے گا؟ کیا ایسا ہے؟ نہیں ہے۔ اسی طرح مسجد میں درس ہو رہا ہے، جو لوگ کارپیٹ پر بیٹھ کر درس سن رہے ہیں یا پنکھے کے نیچے بیٹھ کر درس سن رہے ہیں، کیا ان کا یہ ماننا ہے کہ اگر کارپیٹ نہ ہوتا یا یہ پنکھے نہ ہوتے تو ہمارے ثواب میں کوئی کمی آ جائے گی یا ہمیں گناہ ملے گا؟ ایسا بھی نہیں۔ جو شخص کارپیٹ پر بیٹھ کر درس سن رہا ہے یا جو شخص پنکھے کے نیچے بیٹھ کر درس سن رہا ہے، ان کا یہی تصور ہے کہ پنکھا بند بھی ہو جائے تو ہمارے اجر و ثواب میں کمی نہیں آئے گی۔ تو معلوم یہ چلا کہ بدعت اس چیز کو کہتے ہیں کہ جو کام نیا ہو اور اس کام کے ذریعے سے اللہ کا تقرب حاصل کیا جاتا ہو اور کرنے پر ثواب اور نہ کرنے پر گناہ کا فتویٰ لگایا جاتا ہو۔ جو بندہ پنکھے کے نیچے بیٹھ کر سن رہا ہے ان کا ماننا ہے کہ اس کو بھی اتنا ہی ثواب مل رہا ہے۔ جو پنکھے بند میں سن رہا ہے، لوڈ شیڈنگ ہے، لائٹ نہیں ہے، پھر بھی ان کو یہی کہنا ہے کہ ہمیں اتنا ہی ثواب مل رہا ہے، کیونکہ یہی تصور اور یہی کوس۔ اب یہاں پر بات یہ آتی ہے کہ انسان جب بدعت کی طرف جاتا ہے تو گمراہی کی طرف چلا جاتا ہے، اور بدعت کا ٹھکانہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بدعت ضلالہ، جتنی بدعات ہیں وہ سب گمراہی ہے، وکل ضلالۃ فی النار۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہر بدعت گمراہی کی طرف لے کر جا رہی ہے۔ دیکھیے جو لوگ بدعت کے مرتکب ہوتے ہیں ان کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ یہ عمل کر لو ثواب ملے، یہ عمل کرو ثواب ملے گا، یعنی وہ دین میں اضافہ کر رہے ہیں۔ پنکھا دین نہیں ہے، لاؤڈ اسپیکر دین نہیں ہے، یعنی کوئی شخص دین سمجھ کے لاؤڈ اسپیکر پر اذان نہیں دے رہا کہ اس کے بغیر اذان دیں گے تو گناہ ملے گا یا وہ اذان قبول نہیں ہوگی۔ تو جیسا ایک سوال کہ یہ جو 12 ربیع الاول مناتے ہیں یہ بدعت میں شمار ہوگا کیا ہمارا؟ جی بالکل، 12 ربیع الاول بدعت میں یوں شمار ہوگا کیونکہ اس عمل کی دلیل کتاب و سنت میں موجود نہیں ہے۔ میری بات دوبارہ سمجھیے گا کہ بدعت کی ڈیفینیشن اگر آپ سمجھ لیں گے تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ بدعت وہ عمل ہے جو دین کی شکل میں ہو، جو دین کی شکل میں ہو، جس کے ذریعے سے اللہ کا تقرب حاصل کیا جاتا ہو، لیکن اس عمل کی دلیل کتاب و سنت میں موجود نہ ہو۔ اب جو بندہ ربیع الاول منا رہا ہے وہ اپنے منانے کو کیا سمجھتا ہے؟ ثواب کا۔ اچھا، نہ منانے والوں کو آپ نے جس الزام کے اندر آج آپ کٹہرے میں کھڑے ہوئے ہیں، آپ پر الزام کیا تھا کہ آپ یہ نعرے لگاتے پھر رہے تھے سوائے ابلیس کے سبھی خوشیاں منا رہے۔ اب بات یہ ہے کہ آپ نے نہ منانے والوں کو کیا بنا دیا؟ ابلیس بنا دیا، اور جو منا رہے ہیں ان کو آپ نیک انسان سمجھ رہے ہیں کہ ثواب کا کام ہے۔ یہی بدعت ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس عمل کی دلیل قرآن و حدیث سے موجود نہیں ہے۔ وکیل صاحب مسٹر ذیشان، آپ نے جو دلیل مجھ کو قرآن سے دی سورہ یونس پارہ نمبر 11 آیت نمبر 53 سے 58 آیت نمبر 58، وہ میں نے آپ کے سامنے ریفرنس انہی کی کتاب کنز الایمان سے آپ کو نکال کے دکھا دی۔ اس کے اندر صاف لکھا ہوا تھا کہ رحمت سے مراد قرآن ہے۔ حالانکہ مولوی صاحب نے آپ کو کس طرح سے گمراہ کیا، جو کلپ آپ نے اس کا ریفرنس دیا، انہوں نے کہا ہے یہاں پر مراد نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہے کہ ان کا جشن ولادت مناؤ، رحمت سے مراد نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ تو یہ عمل بدعت ہے کہ جو دین سمجھ کر کیا گیا۔ آپ ویسے آپ یعنی کچھ بھی کرتے رہیں، اگر آپ اس کو دین کا نام نہیں دے رہے تو ٹھیک ہے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، لیکن آپ کہتے ہیں دین ہے، جس نے منایا وہ نیک انسان ہے، جس نے نہیں منایا وہ ابلیس ہے، بس یہی تو بدعت۔ اسی طرح آپ کا کہنا ہے مر گیا مردود نہ فاتحہ نہ درود، ایسا بولتے ہیں، ایسا مانتے ہیں۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ جو یہ درود فاتحہ نیاز یہ کر رہا ہے، تیجا 10واں 40واں جو کر رہا ہے، آپ کا ماننا یہ نیک انسان ایسے ہی، اور جو نہیں منا رہا اس کو آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ مردود، مر گیا مردود، نہ فاتحہ نہ درود۔ اچھا اب آپ سوچئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد بھی دنیا سے رخصت، نبی کی زندگی کے اندر نبی کے رشتہ دار بھی دنیا سے رخصت ہوئے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ بھی دنیا سے رخصت ہوئے۔ اچھا اگر یہ درود تیجا 10واں 40واں جس کے آپ قائل ہیں اور جس کے کرنے پر آپ ثواب اور نہ کرنے والوں کو آپ مردود کہہ رہے ہیں، اگر یہ عمل ہم کتاب و سنت میں ڈھونڈیں، آپ نے کبھی کسی حدیث کے اندر سنا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کا تیجا 10واں 40واں کیا ہو؟ میں نے قرآن اور حدیث کا پوچھا ہے آپ سے، نہیں سنا۔ اچھا اگر قرآن و حدیث میں موجود ہوتا تو یقیناً یہ عمل دین ہوتا، لیکن جب یہ عمل قرآن و حدیث میں موجود نہیں، تیجا 10واں 40واں نبی کی زندگی میں نبی کے رشتہ دار فوت ہوئے، نبی کے صحابہ فوت ہوئے، یہ عمل کتاب و سنت میں موجود نہیں، تو اس کو کیا کہیں گے؟ بدعت کہیں گے۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے، آپ نے بہت اچھے طریقے سے بات کو سمجھا۔